अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इत्तेहाद न्यूज़ में आप सभी का खैर मकदम है। आज यौम तालीम के मौके पर आज कुछ अहम मौजू। अल्लाह से करे दूर तो तालीम भी फितना, अमलाक भी औलाद भी जागीर भी फितना, नाहक के लिए उठे तो शमशीर भी फितना, शमशीर ही क्या नारे तकबीर भी फितना। अल्लामा इकबाल के अशार आज की तारीख में बहुत कुछ बयान करते। वैसे आज यौम तालीम मनाया जा रहा है। यौम उर्दू के मौके पर अल्लामा इकबाल, टीपू सुल्तान और मौलाना आज़ाद को याद किया जाता रहा, पर इन तमाम में तालीम की अहमियत कुछ हद तक बहुत ज्यादा दी जाती है। यकीनन तालीम हो या इल्म ही है जो जहालत के अंधेरों को दूर कर देती है। पर इल्म हासिल करने के बाद भी अगर कोई जाहिल रहे इसे क्या समझा जाए। तभी तो अल्लामा इकबाल ने कहा कि अल्लाह से करे दूर तो तालीम भी फितना। अगर हम दुनिया के खालिक को पहचानने से ही कासिर हो जाए तो तुम कितना ही इल्म क्यों ना हासिल करो, कभी समाज के लिए, माशरे के लिए फायदेमंद साबित नहीं हो सकते। क्योंकि इल्म हासिल करने के बाद जाहिल होने से मुराद यही है कि फिर उसमें तकब्बुरी आ जाती है, और तकब्बुरी शैतानी सिफत है। आजकल माशरे में तालीम हासिल करने की दीवानगी का नशा देखने को मिल रहा है। हर कोई स्कूल कॉलेज तामीर करने की जद्दोजहद में है। इदारे तंजीमों की भरमार हो चुकी है। कोई मेडिकल शोबे में खिदमत अंजाम दे रहा है तो कोई तालीमी मैदान में सरगर्म है। और सच कहा जाए तो तालीमी मैदान में अब मुस्लिम माशरा आगे भी बढ़ चुका है, भले कोई इसे माने या ना मारे। आप अगर इसका जायजा ले सकते हैं, क्योंकि आईएएस अफसरान में इजाफा हो चुका है। लड़कियां नीट आईआईटी क्रैक कर रही हैं। कई सारी लड़कियां लड़के बीएचएमएस और एमबीबीएस डॉक्टर्स बन चुके हैं। डॉक्टर्स अस्पताल भी अब मुसलमान यहाँ पर नजर आ रहे हैं। स्कूल कॉलेजेस की तादाद भी बढ़ रही है। दफ्तरों में सरकारी तौर पर भी पहले के मुकाबले में तादाद ठीक ठाक ही कह सकते हैं। खासकर लड़कियों में तो तालीमी शऊर कुछ ज्यादा ही नजर आ रहा है। अब इन तमाम के बावजूद कोई बताए तो सही कि इस माशरे को जिल्लत का मुंह क्यों देखना पड़ रहा है। आखिर यह माशरा जलील क्यों हो रहा है, जबकि तालीमी बेदारी भी बहुत हद तक आ चुकी है। आखिर क्या बात है कि मुसलमानों में हर तरह की पहले के मुकाबले में तब्दीलियां आने के बावजूद एक तरह का डर खौफ, अल्लाह का डर नहीं बल्कि दिगर समाज का, अफसरान का, पुलिस का खौफ इस समाज के चेहरे पर नजर आ रहा है। लिहाजा इसी के मद्देनजर अल्लामा इकबाल ने कहा था कि अल्लाह से करे दूर तो तालीम भी फितना। मतलब हम कहीं तो अल्लाह के खौफ की तालीम, दीन इस्लाम की तालीम देने से पीछे रह गए। सरकारी महकमा में आपको कोई मुस्लिम अफसर नजर भी आता है तो आपको सलाम का जवाब देने से कतराएगा। उसे डर है कि कहीं मेरे धर्म, मजहब यानी कि मुसलमान होने की पहचान सरेआम ना हो जाए। कुछ ने तो मुसलमान पहचान जाहिर ना हो इसके लिए अपने नाम ही बदल दिया है। अब इस तरह की तालीम का क्या फायदा जो माशरे को, कौम को, मुसलमानों को फायदा ही ना हो। इसी तरह अगर किसी मजलूम मुफलिस गरीब का इलाज करने के बजाय कोई मुसलमान डॉक्टर बन जाता है और गैरों से भी बदतर साबित होता है, इसे क्या कह सकते हैं और क्या कहा जाए। इसका सीधा मतलब यही होता है कि इसे सही तरबियत हासिल नहीं हुई है। अगर मरीज को कोई ग्राहक समझने लगे और जितना हो सके उससे लूटने वाले को डॉक्टर के बजाय कसाई कहेंगे तो गलत ना होगा। और किसी वकील को बजाय वो ईमानदारी से अपनी खिदमत अंजाम देने के किसी भी हद तक जाकर अगर रुपयों की मांग करने लगे तो उसे क्या कहा जाए। महंगाई, बेरोजगारी ने अपने तमाम हुदूद पार किए हैं। कहीं से तो कुछ रुपया बच जाए, इसकी जद्दोजहद में घर के खवातीन और मर्द रहते हैं। लेकिन जिस तालीम की, जिस इल्म की दुहाई देकर हमने समाज में जो कसाई पाले जा रहे हैं वो कितने घातक है और कितने खतरनाक हो सकते हैं। पुलिस महकमा में भी इसी तरह की कई मिसालों को हमने देखा है। मुस्लिम माशरा लेकिन बड़ी उम्मीद से इनको देखता रहता है। बड़े अफसरान तो बन जाते हैं लेकिन इंसाफ की बजाय जुल्म और जालिम के हिमायती हो जाते हैं। यहाँ माशरा खाम का हमारा आदमी का नारा लगाता रहता है। खासकर मुसलमानों को ये जेब नहीं देता। भारत में या फिर दुनिया में यूं कहिए कि दीन की तबलीग यूं ही नहीं हुई है। अगर इस्लाम अरब की सहराओं से निकलकर सात समंदर पहुंचा है तो अखलाक है, और अखलाक इल्म से मिलते हैं, और वो इल्म जो खौफ खुदा से सरोशार हो। जब खौफ खुदा इंसान से निकल जाता है तो वो फिर हैवान सिफत बन जाता है, और फिर वो शख्स, माशरा, समाज, इंसानियत के लिए जानलेवा बन जाता है। लड़कियों को कॉलेज भेजना भी इसी इल्म तालीम का हिस्सा है, लेकिन यहाँ भी तरबियत को छोड़ देते हैं। जाहिर है जब लड़की तालीम हासिल कर लेती है तो उसमें तकब्बुरी भी आ जाती है, अलग से बोलने की जरूरत नहीं है। वो अपना तालीमी मुकाबला अपने शोहर की डिग्री से करने लगती है, और इसी बहस मुबासे में सैकड़ों घर तबाह हो चुके हैं और हो भी रहे हैं। और जब खौफ खुदा ही नहीं रहा तो फिर क्या सही और क्या गलत। एक एहसास जो इंसान को मरने के बाद जिंदगी या कब्र के मरलों से डरा दे, इसकी जिंदगी में इनकलाब बर्पा हो जाता है, और साथ में वही शख्स समाज के तब्दीली की वजह भी बन जाता है। अगर खुदा का खौफ ही न रहा तो मुसलमानों पर हो रहे जुल्म ज्यादती का उसे एहसास कहाँ होगा। और जब इतना तालीम याफ्ता होकर ये शख्स किसके काम का बन जाएगा। कहते हैं इल्म की शमा अंधेरों को मिटा देती है, पर पढ़ लिख कर जाहिल बना इंसान फिर से अंधेरा ही ला सकता है।
ہم نے کئی ایسوں کو بھی دیکھا جو بڑے ڈاکٹر انجینئر بنے ہوئے لیکن جاہلوں کی طرح اپنی بیویوں کو پیٹتے رہتے ہیں۔ بڑی نوکری، بڑی تنخواہ، اسٹیٹس، بینک بیلنس، عالیشان عمارتیں، کوٹیاں، چمچماتی گاڑیاں آج کل یہی کامیابی کی دلیلیں بن چکی ہیں۔ امیر شخص بھلے ان پڑھ جاہل ہی کیوں نہ ہو، پر روپیہ دولت جس کے پاس ہے اسے عقل مند مانا جائے گا، کیونکہ اس کے پاس دولت ہے، کیونکہ ہم نے تمام ڈگریاں دولت کو حاصل کرنے کے لیے حاصل کی۔ ظاہر ہے دولت ہی اس کا معیار بن جاتا ہے، اور علم کا ماہر یا تقوی والا بھی اگرچہ ہے اور اس کے پاس کچھ نہیں ہے تو اس کی نہ تو سماج کو ضرورت ہے نہ ہی اس کے گھر میں کوئی اس کی اہمیت رہتی ہے۔ سماج کا تانا بانا ہی بگڑ چکا ہے، روپے دولت سماج کے اچھے برے کی پہچان کا آلہ بن چکا ہے۔ لہذا تعلیم حاصل کر روپے کمانے کی اور کسی بڑی کمپنی کا پٹا یعنی کہ گلے میں آئی ڈی لگا کر پہن کر غلامی کی عادت کو اب اسٹیٹس سمبل مان لیا جاتا ہے۔ اگر کوئی پڑھا لکھا ہے تو پڑھی لکھی لڑکی کی تلاش میں رہتا ہے۔ دنیا پرستی نے تمام کو اندھا بنا دیا ہے۔ یہ احساس ہی دھندلا ہو چکا ہے کہ مرنے کے بعد کی بھی ایک زندگی ہے جو لامحدود ہے۔ آخر کیا بات ہے کہ پہلے 10ویں اردو سے سیکھنے والی یا 10ویں سے بھی کم سیکھنے والی تمام گھر کو صحیح طریقے سے تہذیب تمدن کے ساتھ مکمل کامیاب زندگی کو جی لیتی تھی۔ گھر میں جتنا ہے اس میں گزارا کرنے کا ہنر ان خواتینوں میں ہوا کرتا تھا۔ مرد بھی بھلے پڑھا لکھا کم ہی کیوں نہ ہو اپنے دائروں سے باہر نہیں جاتا تھا۔ کامیاب زندگی کے معنی ہی اس وقت الگ تھے اور اب الگ ہو چکے ہیں۔ کبھی کسی کا طلاق ہو جاتا یا کسی کی خبر اس طرح کی آ جاتی تھی تو پہلے محلے میں چرچا کا موضوع ہو جاتا تھا، اب تو مسجد کے امام کے گھر سے جماعت کے ذمہ دار تک کوئی گھر بچا ہوا نظر نہیں آ رہا۔ کوئی گھر نہیں بچا ہے جہاں طلاق خلا کی نحوست نہ پہنچی ہو۔ ان تمام کے لیے کون ذمہ دار؟ آخر دینی تنظیمیں، ادارے، جماعتیں، ملا مولوی سب تو پہلے سے زیادہ ہیں۔ پھر سماج آخر پستی میں کیوں دھستا جا رہا ہے؟ اگر جائزہ لیا جائے تو نتیجہ یہی نکلتا ہے کہ اللہ سے ڈرنا ہم نے چھوڑ دیا۔ چوری جھوٹ اب غلط بھی نہیں لگ رہا، اب تو دین کی آڑ میں بھی دھندے چل رہے ہیں۔ جھوٹ بولنا گویا اسے عقل مندی اور ہوشیاری مانا جانے لگا ہے۔ طلاق خلا تو اب کھیل بن چکا ہے۔ کچھ تو ایسے ادارے یا سماجی خدمتگار بن گئے ہیں جنہوں نے اس کو ہی اپنا پیشہ بنا لیا ہے۔ کچھ روپیوں کی خاطر میاں بیوی میں جوڑ کے بجائے دراریں پیدا کی جاتی ہیں اور اس کے کچھ روپے بھی حاصل ہو جاتے ہیں۔ کچھ تعلیمی ادارے بھی کمرشیل ہو چکے ہیں جہاں مسلم سماج کو نشانہ بنایا جا رہا ہے۔ حجاب کرتا پاجامہ کو لے کر نئے نئے سرکولر دیگر اسکول کالجز میں نکالے جا رہے ہیں اور اسی کے مد نظر اپنے اداروں کی طرف رجحان بڑھتا جا رہا ہے۔ لیکن یہاں بھی کسی کو علامہ اقبال یا ٹیپو سلطان، مولانا آزاد بنانے کی بجائے ایک اور پلاٹ یا بڑی عمارت کو کیسے تعمیر کیا جائے کہ فکر جتنے بھی اپنے آپ کو تعلیمی ماہر کہتے ہیں اسی میں مصروف نظر آتے ہیں اور اسی میں تمام معاشرے کا مستقبل تباہ ہوتا جا رہا ہے۔ اور تباہ ہوتا ہے تو کچھ فرق بھی نہیں پڑتا۔ پہلے اساتذہوں کا، استادوں کا ایک رعب ہوا کرتا تھا، اب نہ تو اساتذہ اس معیار کے بچے اور نہ ہی استاد اور نہ ہی طلباء و طالبات۔ لہٰذا علم تعلیم کو لے کر ایک طرح کا جو ہنگامہ کھڑا کیا جا رہا ہے دراصل فرضی کوہرام ہے۔ خام خواہ ہم سینہ پیٹ رہے ہیں کہ سماج ان پڑھ ہے اس لیے پستی میں ہے، تعلیم نہیں حاصل کی جا رہی۔ حقیقت یہ ہے کہ تعلیم حاصل تو کی جا رہی ہے، تربیت کہیں تو چھوٹ چکی ہے۔ تربیت یہی ہے کہ علم وہ جو خوف خدا سے سرشار ہو، اور وہ بچہ جب تعلیم یافتہ ہوتا ہے تو وہ خود اپنے آپ میں انسٹیٹیوٹ بن جاتا ہے۔ بڑوں کی عزت، چھوٹوں پر شفقت، والدین کے حقوق، پڑوسیوں کے حقوق، اپنی بیوی کے ساتھ کیسا رویہ، اور تب جا کر سماج معاشرے میں ایک طرح کا توازن رہتا ہے۔ آج کے اس موضوع کا پیغام یہی ہے کہ اللہ سے کرے دور تو تعلیم بھی فتنہ۔ بھلے آپ تھوڑی ہی تعلیم حاصل کرو، اگر اس میں خوف خدا ہے تو ضرور سماج معاشرے کی بھلائی کے لیے جد و جہد کرے گا۔ بھلے ہی آپ IAS IPS افسر بھی بنا لو، اگر خدا کا خوف نہیں رہا جو کہ دیکھ رہے ہیں تو سماج کے لیے وبال جان ضرور بن جائے گا۔ اور اب تک یہی تجربہ دیکھنے کو ملا ہے۔ پھر یہی افسر جب ریٹائرڈ ہو جاتے ہیں تو پھر انہیں مسجد یاد آتی ہے، پھر مسلمانوں پر ظلم زیادتی یاد آتی ہے، لیکن جب اس عہدے پر بیٹھے رہتے ہیں تو وہ مسلمانوں کی طرف نظر اٹھا کر دیکھنا بھی ضرور نہیں سکتے۔ آج اگر یوم تعلیم ہم منا رہے ہیں تو یوم تعلیم کے دن عہد کرنے کی ضرورت ہے کہ اپنے گھر محلے کے بچوں کو بڑا افسر ضرور بنائیں، لیکن اللہ کا خوف ہی اس کی کامیابی کی کنجی ہو سکتی ہے، اتنا ضرور ہے۔ آج کا موضوع کیسا لگا اس پر ضرور کمنٹ کریں۔ اتحاد نیوز دیکھنے کے لیے شکریہ۔ اللہ حافظ۔